सावन के आखिरी दिन थे, लेकिन इस इलाके में सावन का महीना खत्म हो जाता था तो भी बारिश अचानक बरसने लगती और हर तरफ जल थल हो जाता। उफक से घटा उठ रही थी और बिजली रह रह कर चमकती और इसके धमाके सुनाई देते थे। और तेज चलो दिलजीत कौर, सगीर ने कहा। तुम बताती हो कि आगे एक नदी है, सैलाब आ गया तो हम यहीं रुके रहेंगे और रमेश चंद्र पूरे गांव को साथ लिए हमारे ताकुब में आन पहुंचेगा। दिलजीत कौर इस तरह चली कि सगीर से भी आगे निकल गई। उसने पीछे देखा और हंसकर सगीर से कहा कि आओ मुझ तक पहुंचो। सगीर ने अपनी रफ्तार तेज कर ली और लड़की तक जा पहुंचा। अब मुझे औरत जात समझना छोड़ दो, दिलजीत कौर ने कहा। यहाँ मुझे जबरन लाया गया था, अब मैं आजाद होकर अपनी मर्जी से जा रही हूँ। अब मेरी रफ्तार और फुर्ती देखते चलो। सगीर को दिलजीत कौर की ये बात इतनी अच्छी लगी कि उसने अपने हौसले में कुछ ताजगी महसूस की और ये भी कि उसके जिस्म में जैसे कोई इजाफी ताकत बेदार हो गई हो। उसने बेख्तियार चाहा कि दिलजीत कौर को अपने साथ लगा ले, जो खराजे तहसीन का एक अंदाज था। लेकिन सगीर ने फौरन महसूस कर लिया कि दिलजीत कौर औरत है, उसे साथ लगाने से वो ताकत बेदार हो जाएगी जो अल्लाह की दी हुई सारी कुव्वतों को बेकार कर देगी। तुम्हारे पास कुछ पैसे हैं? दिलजीत कौर ने सगीर से पूछा। क्यों? सगीर ने पूछा। क्या कहीं पैसों की भी जरूरत आ पड़ेगी? हाँ, जरूरत पड़ेगी, दिलजीत कौर ने कहा। पैदल तो जालंधर तक नहीं जाएंगे, जहाँ सड़क आएगी वहाँ बसें भी जाती नजर आएंगी। किसी बस पर कुछ सफर तय कर लेंगे। अगर तुम्हारे पास पैसे नहीं तो फिक्र वाली कोई बात नहीं, मैं बहुत पैसे ले आई हूँ। मैं तो पंडित का खजाना उठा लाई हूँ। चलते चलते दिलजीत कौर ने शलवार में उड़सी हुई थैली निकाली और सगीर के हाथ में दे दी। ये खासी वजनी थैली थी। सगीर ने थैली को बाहर से ही टटोल कर महसूस कर लिया था कि इसमें जेवरात हैं और नोटों की 2 गड्डियां भी हैं। ये तुमने क्या किया? सगीर ने कदरे गुसीली आवाज में पूछा। अपनी कुछ तो कीमत वसूल करनी ही थी, दिलजीत कौर ने जवाब दिया। मुझे मालूम था कि जेवरात कहाँ रखे हैं, पैसों का भी मुझे इल्म था। मैंने कल दिन को मौका देखकर जेवरात निकाल लिए और ये नोट भी वहाँ पड़े थे, ये भी इसी थैली में डाल लिए। ये तुमने अच्छा नहीं किया, सगीर ने कहा। मैं अगर इतना पापी होता तो तुम्हारे साथ ये पाक और साफ सुथरा रवैया ना रखता जो मैंने रखा। ये तो चोरी और गुनाह है जो तुमने किया है, और वो जो मेरे साथ होता रहा है, दिलजीत कौर ने कहा। क्या वो किसी गुनाह से कम था? क्या वो पंडित रमेश मेरे साथ नेकी करता रहा है? फिर कहती हूँ कि मेरी कीमत बहुत ज्यादा बनती थी, ये तो थोड़ी सी कीमत वसूल की है। मालूम होता है तुमने अपने दिल को बिल्कुल ही मुर्दा कर दिया है। मुझ जैसी लड़की तुम्हारे वजूद में जान नहीं डाल सकी और अब इतना कीमती जेवर और रकम देखकर तुम खुश होने के बजाय नाराज हो रहे हो। हिंदू तो रुपए पैसे पर अपनी इज्जतें भी कुर्बान कर दिया करते हैं। तुम कैसे हिंदू हो? तुम्हें किसने बताया कि मैं हिंदू हूँ? सगीर ने कहा। मैं हिंदू नहीं हूँ दिलजीत कौर, मैं साधु भी नहीं, मैं मुसलमान हूँ। अब ये ख्याल रखना तुम्हारा काम है कि जिस तरह मैंने तुम्हारी आबरू को अपनी आबरू समझा था, इसी तरह तुम मेरे राज को अपना राज समझना। तुम्हारी खातिर अपना खून बहा दूंगी, दिलजीत कौर ने सिखों के अंदाज से कहा। दूसरी बात यह कि ये सुनकर मुझे खुशी हुई है कि तुम हिंदू नहीं और मुसलमान हो। मैं अपने घर जाने की खुशी में तुम्हारे साथ चल तो पड़ी थी, लेकिन दिल में ये खतरा मौजूद रहा कि ये हिंदू न जाने मुझे क्या धोखा देगा। अब खतरा दिल से निकल गया है। अब ये बताओ, तुम इस जंगल बयाबान में मारे मारे क्यों फिर रहे हो? तुमने ये हुलिया क्यों बना रखा है? मालूम होता है तुम मौलवी हो। सगीर ने उसे अपना नाम अकबर बताया, फिर ये बताया कि वो पाकिस्तानी मुसलमान है और वीजे की मियाद खत्म हो गई थी, इसलिए पुलिस उसके पीछे फिर रही थी और वो बागा बागा फिर रहा है। उसने कहा कि वो अब चोरी छिपे सरहद पार करके अपने मुल्क में जाने की कोशिश करेगा। एक बात बताओ दिलजीत कौर, सगीर ने पूछा। अगर मैं तुम्हें तुम्हारे माँ बाप के हवाले कर दूं तो क्या वो मुझे सरहद पार करा देंगे? तुम मेरे बाप और भाइयों को नहीं जानते, दिलजीत कौर ने कहा। वो जब मुझे देखेंगे और मेरी जुबानी ये सुनेंगे कि तुमने किस तरह मुझे पाक साफ रखा और फिर तुम खतरा मोल लेकर मुझे यहाँ ले आए हो, तो वो तुम्हें अपने कंधों पर बिठाकर पाकिस्तान में दाखिल कराएंगे। वो चलते जा रहे थे। जेवरात वाली थैली अभी सगीर के हाथ में थी, जो उसने खोल कर देखी ही नहीं थी। उसने थैली दिलजीत कौर की तरफ बढ़ाई और कहा कि इसे उसी तरह शलवार में उड़स ले जिस तरह पहले उड़सी हुई थी। दिलजीत कौर ने थैली लेने से इनकार करते हुए कहा कि ये तुम्हारा माल है, लेकिन सगीर ने ये कबूल ना किया और लड़की से कहा ये अपने पास ही रखे। बहरहाल ये थैली दिलजीत कौर ने शलवार में उड़स ली और अच्छी तरह बांध ली कि चलते चलते कहीं गिर न पड़े। बिजली ने एक बार फिर चमक कर उन्हें नदी का पुल दिखा दिया। वो पुल से गुजर रहे थे तो सगीर ने कहा कि सैलाब आ रहा है और पानी पुल तक पहुंच चुका है। पुल से कुछ ही दूर आगे गए थे कि बड़ी तेज बारिश शुरू हो गई। दिलजीत कौर ने कहा कि कहीं रुक जाना चाहिए, लेकिन सगीर ने कहा कि 1 सेकंड भी कहीं नहीं रुकना। सुबह होते ही हमारा ताकुब शुरू हो जाएगा, सगीर ने कहा।
ہم دونوں کو وہاں نہ دیکھ کر وہ ہمیں ڈھونڈے گا ہی، لیکن اسے یہ پتا چل گیا کہ زیورات اور رقم بھی غائب ہے تو وہ گاؤں کے لوگوں کو ساتھ لے کر ہمارے پیچھے آئے گا۔ تمہارے متعلق تو اسے معلوم ہی ہے کہ تم جالندھر کی رہنے والی ہو۔ میں نے اسے بتایا تھا کہ میں جالندھر کو جاؤں گا، وہ سیدھا ہمارے پیچھے آئے گا۔ اگر ہم کہیں رک گئے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہم نے رمیش چندر کے لیے فاصلہ کم کر دیا ہے۔ بارش ہے یا طوفان آ جائے، رکیں گے نہیں۔ بارش تیز ہوئی اور ان دونوں کی رفتار کم ہوتی گئی۔ بارش سامنے سے ترچھی آ رہی تھی، آنکھیں کھول کر چلنا محال ہو رہا تھا، پاؤں بار بار پھسلتے تھے اور خطرہ یہ بھی تھا کہ کسی ایسے نالے میں ہی نہ چلے جائیں جس کے کنارے پانی میں ڈوبے ہوئے ہوں۔ ان کے نیچے سے پگڈنڈی نکل گئی تھی۔ یہ ان کا اندازہ تھا کہ جالندھر کی سمت ہی جا رہے ہیں۔ دلجیت کور 2-3 بار پھسل کر گری اور ہر بار صغیر نے اسے اٹھایا۔ اس نے اپنا ایک بازو صغیر کے کندھوں پر رکھ دیا اور اس کے سہارے چلنے لگی۔ صغیر نے اپنا بازو اس کی کمر میں ڈال دیا اور اس کے جسم کا کچھ وزن اپنے بازو پر لے لیا۔ صغیر کے ہاتھ میں لاٹھی تھی، اس لاٹھی کا سہارا اس کے لیے مددگار ثابت ہو رہا تھا۔ میں نے تمہارے جسم کے ساتھ لگ کر عجیب سا سکون محسوس کیا ہے، دلجیت کور نے موسلا دھار بارش کے شور میں بلند آواز سے کہا۔ میرا وجود نہ جانے کتنے مردوں کے جسموں سے لگ چکا ہے، ہر جسم سے مجھے یوں لگا جیسے تندور میں پھینک دی گئی ہوں اور میرا وجود جل رہا ہے۔ تم تو ہر بات سمجھتے ہو، لیکن اتنے دنوں میں یہ پہلا موقع ہے کہ میں تمہارے جسم کے ساتھ لگی ہوں۔ مجھے پوری امید ہے کہ تم میرے وجود کو ایک جوان لڑکی کا وجود نہیں سمجھو گے۔ میرے دل میں کوئی برا خیال یا ارادہ بھی نہیں۔ اب اپنے آپ کو مرد اور مجھے عورت نہ سمجھنا اور مجھے اپنے آپ سے الگ نہ ہونے دینا۔ اس طرح صغیر کے دماغ پر صرف یہ مسئلہ غالب تھا کہ صبح تک بہت دور نکل جائیں گے۔ ویسے بھی اس نے دلجیت کور سے توجہ ہٹا رکھی تھی، اسے وہ ہم سفر بھی سمجھ رہا تھا اور امانت بھی۔ بارش جس اچانک اور تیزی سے آئی تھی اسی طرح آگے نکل گئی۔ یہ ساون کی گھٹائیں تھیں جو اڑتی آتی اور اڑتی آگے نکل جاتی۔ موسلا دھار بارش نے پھوار کی صورت اختیار کر لی۔ اگر موسم ٹھیک ہوتا تو وہ بہت دور نکل گئے ہوتے، لیکن بارش نے انہیں اس فاصلے کا چوتھائی بھی طے کرنے نہیں دیا۔ جو ہی بارش تھمی، صغیر نے دلجیت کور سے اپنا بازو ہٹا لیا اور اسے کہا کہ اب اپنے سہارے پر چلے اور تیز چلنے کی کوشش کرے۔ چاند افق سے اوپر آ گیا تھا، لیکن گٹاؤں نے آگے آ کر چاندنی کو روک رکھا تھا۔ زمین ہموار نہیں تھی، ٹیلے اور ٹیکریاں تھیں جو سیدھا چلنے ہی نہیں دیتی تھی۔ وہ چلتے ہی گئے اور کچھ اور فاصلہ طے کر لیا۔ 1.5-2 میل اور آگے نکل گئے تو ایک عمودی ٹیلے کے دامن میں کشادہ گف بنی ہوئی تھی۔ زمین سے ذرا سی اونچی ہونے کی وجہ سے اس میں پانی نہیں گیا تھا۔ چاندنی میں یہ صاف نظر آئی اور اسے دیکھ کر دلجیت کور کے قدم رک گئے۔ ذرا دم نہ لے لیں، صغیر کور نے کہا۔ سونا نہیں، ٹانگیں تھک گئی ہیں۔ صغیر بھی محسوس کر رہا تھا کہ بارش کی ٹھنڈ نے جسم کی گرمی بہت کم کر دی ہے اور اس سے تھکن کا احساس زیادہ ہو گیا ہے۔ وہ دلجیت کور کے ساتھ گف کے اندر چلا گیا۔ گف کی چھت اونچی تھی اور اس کی لمبائی چوڑائی بھی ذرا زیادہ تھی۔ دونوں اس میں جا کر بیٹھ گئے اور اپنی اپنی پیٹھ دیواروں سے لگا لی۔ وہ آمنے سامنے بیٹھے تھے۔ دونوں کو محسوس ہی نہ ہوا کہ ان کے جسم اتنے زیادہ تھک گئے ہیں کہ وہ خوابوں کی دنیا میں جا پہنچے ہیں۔ دونوں جوان تھے اور جوانی پر قابو پانا ناممکن ہوتا ہے۔ صغیر کی آنکھ کھلی تو اس نے سب سے پہلے جو چیز دیکھی وہ روشنی تھی۔ یہ چاندنی نہیں تھی بلکہ صبح کی شفاف روشنی تھی۔ پھر اس نے اپنا جائزہ لیا تو وہ ایک پہلو کے بل گف کے فرش پر لیٹا ہوا تھا۔ ہڑبڑا کر اٹھا اور باہر دیکھا۔ باہر کی دنیا کو سورج نے روشن کر رکھا تھا۔ اس نے دلجیت کور کو پکارا۔ وہ بھی پہلو کے بل لیٹی گہری نیند سو رہی تھی۔ پہلی آواز پر اس کی آنکھ کھلی تو صغیر نے لپک کر جھنجھوڑا اور کہا کہ وہی ہوا جس کا اسے ڈر تھا۔ اٹھو اور باہر دیکھو۔ صغیر نے کہا، ہمیں کم از کم آج کی رات رکنے کی غلطی نہیں کرنی چاہیے تھی۔ اب یہ نہ کہنا کہ بھوک لگی ہے، اب یہاں سے بھاگنا پڑے گا۔ میں بہت تیز بھاگنے کے لیے تیار ہوں، دلجیت کور نے بڑی تیزی سے اٹھتے ہوئے کہا۔ چلو نکلو یہاں سے۔ دونوں گف سے باہر نکلے اور تیزی سے چلنے لگے۔ پنڈت رمیش اتنی جلدی جاگنے کا عادی نہیں تھا۔ وہ تو اپنے علاقے کا مہاراجہ بنا ہوا تھا۔ اس کی بیوی عبادت کرنے والی شریف عورت تھی۔ رمیش نے اپنی ایک شاہانہ دنیا بنا رکھی تھی۔ پنڈت یعنی برہمن شراب نہیں پیا کرتے تھے، لیکن وہ شراب پیتا تھا۔ ایک تو اس نے دلجیت کور کو باقاعدہ داشتہ بنا کر گھر میں رکھا ہوا تھا اور پھر دوسرے چوتھے روز کوئی نئی لڑکی ان کے گھر رات گزارنے کے لیے آتی تھی۔ رمیش کی بیوی نے اپنا دھیان گیان اپنے پرمیشور اور دیوی دیوتاؤں کی طرف کر رکھا تھا۔ وہ رمیش کا کچھ بھی بگاڑ نہیں سکتی تھی۔ صبح ابھی تاریکی ہوتی تو وہ اٹھ کر عبادت شروع کر دیتی۔ اس صبح اٹھی تو اس نے شاید کپڑے تبدیل کرنے کے لیے وہ ٹرنک کھولا جس میں زیورات اور رقم والی تھیلی رکھی ہوئی تھی۔ اس نے دیکھا کہ تھیلی وہاں نہیں ہے۔ ٹرنک سے سارے کپڑے لتے نکال پھینکے، لیکن تھیلی کا نام و نشان نہیں تھا۔ یہ تو اس عورت کی جمع پونجی تھی۔ وہ دوڑتی اس کمرے میں گئی جس میں رمیش سویا ہوا تھا۔ اسے جگایا اور بتایا کہ زیورات اور پیسوں والی تھیلی کہاں ہے۔ رمیش نے اسے ڈانٹ کر کہا کہ خود ہی کہیں ادھر ادھر رکھ دی ہوگی۔
और उसे इसने बेवक्त जगा दिया है। बीवी को यकीन था कि थैली इसी ट्रंक में और इसी जगह रखी रहती थी और उसने थैली को कई दिनों से हाथ नहीं लगाया था। उसने रोना शुरू कर दिया कि इतने ज्यादा जेवरात गायब हैं। रमेश चंद्र गुस्से से उठा और खुद जाकर ट्रंक देखा। इतने में दरवाजे पर दस्तक हुई। इतनी सवेरे उसके दरवाजे पर कोई शख्स दस्तक देने की जुर्रत नहीं कर सकता था। रमेश बुड़बुड़ाता हुआ बाहर निकला कि इस वक्त कौन बदबख्त आ गया है और उसे सोने क्यों नहीं दिया जाता। बड़े गुस्से से दरवाजा खोला, देखा वो आदमी बाहर खड़ा था जिसे रमेश ने सगीर की खिदमत के लिए उस मकान में छोड़ रखा था। इस वक्त क्या लेने आए हो? रमेश ने गुस्से से गरजते हुए कहा। माफ कर देना महाराज। उस शख्स ने हाथ जोड़कर गुलामों की सी आवाज में कहा। वो दोनों वहाँ नहीं हैं। दूसरा दरवाजा खुला देखा तो मैं अंदर चला गया। ना आपका मेहमान वहाँ है ना ही लड़की। रमेश चंद्र ये सुनकर सगीर वाले मकान की तरफ दौड़ा गया। अंदर जाकर देखा सगीर और दिलजीत कौर वहाँ नहीं थे। रमेश को पहला ख्याल ये आया कि जेवरात और रकम की थैली दिलजीत कौर ने निकाली है और वो दोनों भाग गए हैं। रमेश वहाँ से दौड़ पड़ा। ये आदमी भी उसके पीछे गया। इस आदमी को रमेश ने 5-7 नाम बताकर कहा कि इन सब को यहाँ ले आओ। जो ही उसके बुलाए हुए आदमी एक एक दो आते रहे। रमेश हर एक को 1-2 आदमियों के नाम बताकर कहता रहा कि तुम उसे साथ ले आओ और तुम फलां को साथ ले आओ। फिर खुद उसने अपनी घोड़ी पर सीन कसी, अपने घर से 2 नाली बंदूक निकाली, उसमें 2 कारतूस डाले और कारतूसों वाली बेल्ट अपनी कमर से बांध ली। थोड़ी देर में उसके घर के सामने 20-22 आदमी इकट्ठे हो चुके थे। रमेश की हिदायत के मुताबिक कोई लाठी से, कोई कुल्हाड़ी से और कोई तलवार से मुसल्ला था। सब पूछ रहे थे कि हुआ क्या है। रमेश चंद्र ने सबको बता दिया कि वो आदमी जिसे उसने इसलिए मेहमान बना रखा था कि उसने इसकी रीछ से जान बचाई थी, वो दिलजीत कौर को साथ लेकर भाग गया है और घर से जेवरात और कुछ रकम भी चोरी हो गई है। ये चोरी यकीनन दिलजीत कौर ने की होगी। वो यकीनन आधी रात के वक्त यहाँ से निकले होंगे। पंडित रमेश चंद्र ने उन लोगों से कहा, रात बहुत बारिश होती रही है, वो दूर नहीं जा सके होंगे। नदी नालों ने चढ़कर उन्हें रोक लिया होगा। तुम सब ने उन दोनों को देखा हुआ है, आसानी से पहचान लोगे। मैं घोड़ी पर सवार होऊंगा, मेरे पास ये 2 नाली बंदूक होगी। तुम सबको दौड़ना है, चलना नहीं। जहाँ वो नजर आए उन्हें पकड़ो। अगर भागें तो बेशक मार डालो। इकट्ठे नहीं जाना, बिखर बिखर कर आगे निकलना है। अब वक्त जाया ना करो और मेरे पीछे आओ। उन लोगों ने रमेश चंद्र को खुश करने के लिए सगीर और दिलजीत कौर को गालियां दी और कत्ल कर देंगे, टांगे तोड़ देंगे और इस किस्म के कुछ और जोशीले और इश्तियाल अंगेज नारे लगाए। रमेश चंद्र अपनी घोड़ी पर सवार हुआ और घोड़ी एक तरफ को दौड़ा दी। ये 20-22 आदमी उसके पीछे दौड़ने लगे। अभी फूट फट रही थी। उस वक्त सगीर और दिलजीत कौर गुफ में गहरी नींद सोए हुए थे। उनकी आंख उस वक्त खुली थी जब सूरज ऊपर आ गया था। सगीर और दिलजीत कौर चले तो जा रहे थे, लेकिन रात की बारिश ने जो कीचड़ और दलदल पीछे छोड़ी थी, ये उन्हें खुलकर चलने नहीं दे रही थी। जमीन की इस हालत में इस इलाके के किसान वगैरह पूरी रफ्तार से चल सकते थे। रमेश चंद्र के आदमी दौड़ते आ रहे थे। रमेश की घोड़ी उन सब से खासी आगे थी। सगीर शदीद खतरा महसूस कर रहा था कि रमेश ताकुब में जरूर आएगा। उसने ये भी देख लिया था कि सारे गांव पर रमेश की हुकूमत चलती है। रमेश अकेला नहीं होगा, हो सकता है गांव की आधी आबादी उसके साथ हो। ये खतरा महसूस करके सगीर थोड़ा थोड़ा फासला चलकर किसी ऐसी टेकरी पर चढ़ जाता जहां छुपने की जगह होती। झाड़ियां या ऊंची घास में बैठ के पीछे देखता कि कोई आ तो नहीं रहा। कुछ और आगे गए तो जमीन ऊपर को उठ रही थी, यानी वहां से कुछ चढ़ाई शुरू हो जाती थी। एक ऐसी टेकरी नजर आई जिसके ऊपर एक डेरी सी बनी हुई थी जो ऊंची घास में ढकी हुई थी। उसके साथ ही 3-4 इकट्ठे दरख्त थे और हरी भरी झाड़ियां भी थी। सगीर उस टेकरी के करीब रुक गया। दिलजीत कौर ने उसे कहा कि वो अपना सफर टेकरियों पर चढ़ चढ़ कर बढ़ा रहा है और वक्त भी जाया हो रहा है, वो सीधा चलता चले। दिलजीत कौर कुछ और कहने लगी थी कि घोड़े के हल्के हल्के टाप सुनाई देने लगे और इसके साथ कुछ आदमियों की आवाजें भी आने लगी। सगीर ने दिलजीत कौर का बाजू पकड़ा और उसे खींचता हुआ झुका झुका दौड़ता उस टेकरी पर चढ़ गया और टेकरी के ऊपर जो कुदरती डेयरी सी बनी हुई थी उसके पीछे जा बैठा और दिलजीत कौर को भी बिठा लिया। मैं जरा उठकर देखता हूँ, सगीर ने कहा। ये उन्हीं की आवाजें हैं, वो आ रहे हैं। उसने जेब से एक चाकू निकाला और खोलकर दिलजीत कौर को देते हुए कहा, मैं लाठी अपने पास रखूंगा, तुम लाठी नहीं चला सकोगी। कोई करीब आए तो ये चाकू उसके पेट में घोंप देना, डरना नहीं और मुझसे अलग भी ना होना। सगीर एक दरख्त के तने की ओट में होकर उठा। उसके बिल्कुल करीब और सामने घास में ढकी हुई डेयरी थी और साथ ही एक ऊंची झाड़ी थी। ये ऐसी ओट थी जिसके पीछे सगीर किसी को नजर नहीं आ सकता था। सगीर को सबसे पहले रमेश चंद्र नजर आया। फिर उसने दाएं बाएं देखा तो दूसरे लोग भी उसे नजर आने लगे जो एक दूसरे से दूर दूर फैले हुए थे और बेतरतीब थे। कोई पीछे रह गया था, कोई आगे था और कोई दूसरों से दाएं या बाएं बहुत ही दूर था। वो भी 200-250 कदम दूर थे।
صغیر نے دلجیت کور کو بتایا کہ وہ کیا دیکھ رہا ہے اور اسے کہا کہ وہ چھپی رہے۔ اس نے یہ طریقہ سوچا کہ اسی جگہ چھپے رہیں اور جب یہ لوگ آگے نکل جائیں گے تو یہ دونوں دائیں طرف یا بائیں طرف چلے جائیں گے۔ ہوا یوں کہ رمیش چندر نے بڑی بلند آواز سے اپنے آدمیوں سے کہا کہ وہ اور زیادہ پھیل جائیں اور وہ خود سیدھا اسی ٹیکری کی طرف آیا جس ٹیکری پر یہ دونوں چھپے ہوئے تھے۔ صغیر کا دماغ بڑی تیزی سے کام کر رہا تھا۔ اس نے دیکھا کہ رمیش تو سیدھا آ رہا ہے لیکن اس کے ساتھ جو دو آدمی تھے وہ ایک طرف کو دوڑے گئے اور رمیش اکیلا رہ گیا۔ وہاں اور بھی ٹیکریاں تھیں اور ٹیلے بھی تھے۔ یہ سب آدمی ان ٹیکریوں اور ٹیلوں کے پیچھے ہو گئے اور رمیش ٹیکری کے قریب آ گیا۔ رمیش کی گوڑی ذرا آگے نکلی تو صغیر نے اٹھ کر ٹیکری کی ڈلان سے رمیش پر ایسی ڈائیو ماری کہ صغیر کا ایک بازو رمیش کی گردن کے گرد لپٹ گیا۔ صغیر کا ارادہ کچھ اور تھا لیکن اسے فوراً نظر آ گیا کہ رمیش گھوڑے سے گرا تو اس کا ایک پاؤں رکاب سے نکلنے کی بجائے آگے جا کر رکاب میں پھنس گیا۔ صغیر نے پیچھے دیکھا، دلجیت کور اس کی پیٹھ کے تقریباً ساتھ لگی ہوئی تھی۔ رمیش نیچے گر پڑا تھا۔ دلجیت، صغیر نے کہا، گھوڑی کے پیچھے زور سے چاقو مارو۔ دلجیت کور دوڑ کر ٹیکری سے نیچے آئی اور گھوڑی کی پیٹھ پر پوری طاقت سے چاقو مارا۔ گھوڑی بدک کر یک لخت تیز دوڑ پڑی اور صغیر نے رمیش چندر کو چھوڑ دیا۔ آگے کو ٹیکری نے گھوڑی کا راستہ روکا لیکن گھوڑی رکنے والی نہیں تھی، ایک طرف مڑی اور سر پر دوڑتی گئی۔ گھوڑی رمیش کو اپنے ساتھ گھسیٹتی لے جا رہی تھی کیونکہ رمیش کا ایک پاؤں رکاب میں پھنسا ہوا تھا۔ رمیش نے بڑی ہی بلند آواز سے چلانا شروع کر دیا، جلدی پہنچو، مجھے بچاؤ، جلدی آؤ۔ اس کی آوازیں دبتی جا رہی تھی۔ اس کے ایک آدمی نے دیکھ لیا۔ اب یہ آدمی شور مچانے لگا۔ ایک سے دوسرے اور دوسرے سے تیسرے آدمی کو پتہ چل گیا اور سب رک کر پیچھے مڑے اور جس نے دیکھا کہ گھوڑی ان کے پنڈت کو گھسیٹ کر لے جا رہی ہے وہ گھوڑی کے پیچھے دوڑ پڑا۔ اب صغیر اور دلجیت کو ٹیکری پر کھڑے ہو کر دیکھنے لگے۔ گھوڑی نے گاؤں کا رخ کر لیا تھا۔ تمام آدمی گھوڑی کے پیچھے دوڑے جا رہے تھے۔ رمیش کا زندہ رہنا ممکن نہیں تھا۔ گھوڑی کو روکنے کا صحیح طریقہ یہ تھا کہ اس کے آگے کچھ آدمی آ جاتے اور اس کی لگام پکڑ لیتے، لیکن وہ جاہل لوگ گھوڑی کے پیچھے دوڑ رہے تھے اور گھوڑی اور زیادہ بدک اور ڈر کر تیز دوڑ رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد گھوڑی بھی اور رمیش کے آدمی بھی نظروں سے اوجھل ہو گئے۔ دلجیت کور نے صغیر کو دیکھا، صغیر ہنس رہا تھا۔ دلجیت کور بے اختیار صغیر کے سامنے آ کر اس سے لپٹ گئی۔ وہ جب ٹیکری سے اترنے لگے تو دلجیت کور کو رمیش چندر کی بندوق نیچے پڑی نظر آئی۔ وہ دوڑتی نیچے گئی اور بندوق اٹھا لی۔ یہ بندوق اب ہمارے کام آئے گی، دلجیت کور نے کہا، یہ ساتھ لے چلتے ہیں۔ صغیر نے نیچے جا کر بندوق دلجیت کور کے ہاتھ سے لے لی اور زور سے گھما کر پھینکی۔ بندوق ہوا میں جاتی نظر آئی اور کچھ دور جا گری۔ یہ بندوق ہمارے کام نہیں آئے گی، صغیر نے کہا، بلکہ ہمارے لیے خطرہ بنے گی۔ بغیر لائسنس بندوق پاس رکھنا جرم ہے، چلو آگے، میرے اللہ نے ہمیں بچا لیا ہے۔ وہ آگے کو چل پڑے۔ اس کے فوراً بعد رمیش چندر کی گھوڑی اس کی لہو لہان لاش کو گھسیٹتی ہوئی اس کے گاؤں میں داخل ہوئی۔ تمام آدمی جو رمیش کے ساتھ تھے دوڑتے ہوئے گھوڑی کے پیچھے گئے۔ گھوڑی اپنے گھر کے سامنے جا رکی۔ گھوڑی کا رمیش چندر کے گھر جا پہنچنا کوئی عجوبہ نہ تھا۔ یہ کتے، بلی اور گھوڑے کی فطرت ہے کہ انہیں اپنے مالک کے گھر سے کتنی ہی دور لے جا کر چھوڑ دیں تو یہ واپس اپنے مالک کے گھر واپس آ جائیں گے۔ رمیش کی گھوڑی جب گاؤں میں داخل ہوئی تھی تو لوگوں نے دیکھا کہ ایک آدمی کا ایک پاؤں رکاب میں پھنسا ہوا ہے اور گھوڑی اسے گھسیٹتی اور اچھالتی لا رہی ہے۔ یہ آدمی پہچانا نہیں جا سکتا تھا کیونکہ اس کے کپڑے چیتھڑے بن چکے تھے اور سر سے پاؤں تک یہ بدقسمت شخص خون سے لال تھا۔